عشق محبت عشق محبت اعلی حضرت اعلی حضرت عشق محبت علم و حکمت اعلی حضرت اعلی حضرت سبحان اللہ ماشاءاللہ شان وکھرا کیا بات ہے دن مگینے سالدہ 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 چن چڑیا آمنہ دے لالدہ چن چڑیا آمنہ دے چلنے چڑھیا آمینہ دے لالدہ چلنے چڑھیا آمنہ دے لالدہ چلنے چڑھیا آمنہ دے لالدہ چن چڑھیا چن چڑھیا چن چڑھیا چن چڑھیا چن چڑھیا چن چڑھیا آمنہ دے لالدہ بہار آئی دمتن سجی زمین کی انجمن بغار آئی دمتن سجی زمین کی انجمن کی انجمن بہار آئی دمتن سجی زمین کی انجمن پون چلی سنن سنن سجے وہ دھنن دھنن چمن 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 صبا پکارتی چلی چل چڑے آمنہ دے لالدہ چل چڑے آمنہ دے لالدہ جب کہ سرکار تشریف لانے لگے حور و غلماں بھی خوشیاں منانے لگے جب کہ سرکار تشریف لانے لگے حور و غلماں بھی خوشیاں منانے لگے ہر طرف نور کی روشنی سبحان اللہ ہر طرف نور ہی چھا گیا مصطفیٰ کیا ملے زندگی مل گئی اے حلیمہ تیری گود میں آ گئے چن چڑھیا آمنہ دے لالدہ چن چڑھیا آمنہ دے لالدہ چہرہ مصطفیٰ جب دکھایا گیا چھپ گئے تارے اور چاند شرما گیا آمنہ دیکھ کر مسکرانے لگی حوا مریم بھی خوشیاں منانے لگی آمنہ بی بی سب سے کہنے لگی دیکھو نا چل چڑھیا آمنہ دے لالدہ چل چڑھیا آمنہ دے لالدہ سب کو سنائے گئے شادیاں نے خوشی کے بجائے گئے شادیاں نے خوشی کے بجائے گئے شادی کے نغمے سب کو سنائے گئے آمنہ دیکھ کر مسکرانے لگی ہاں شادیاں نے خوشی کے بجائے گئے شادی کے نغمے سب کو سنائے گئے ہر طرف شور صلی علی ہو گیا آج پیدا حبیب خدا ہو گیا پھر تو جبریل نے بھی یہ اعلان کیا چل چڑھیا آمنہ دے لالدہ چل چڑھیا آمنہ دے لالدہ چل
चढ़या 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 नादे लाल दाल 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 चढ़या निसार तेरी चहल पहल पर हजारों ईद रबीउल अव्वल सिवाए इब्लीस के जहां में सभी तो खुशियां मना रहे हैं। शबे विलादत में हर मुसलमान न क्यों करे जानो माल कुर्बा, अबू लहब जैसे सख्त काफिर खुशी में जब फैज पा रहे सजन चढ़या नसीब चमके हैं फर्शियों के अर्श के चांद। हकीमुल उम्मत मुफ्ती अहमद यार खान आईनी कहते हैं कि नसीब चमके हैं फर्शियों के अर्श के चांद आ रहे हैं। झलक से जिसकी फलक है रोशन। बड़ी कमाल की बात है ये। हाय हाय, जिसको पता है जिन्हें पढ़ा हुआ है पढ़ा है कि हुजूर के नूर की झलक उससे क्या क्या बना। चलो मैं एक बात बता दूं, ये मलाइका है ना, मलाइका ये हुजूर के नूर की झलक से मिला हुआ जी। ज्यादा तहकीक चाहिए, पढ़ो फतवा रशीद, आला हज़रत के फतवा पढ़ो, 30वीं जिल्द पढ़ो। चलो उसमें 600 रुपए के बाद पढ़ना बस। चलो एक काम करो 650 के बाद पढ़ना। चलो एक काम करो 675 सफा पढ़ लेना, सफा नंबर 675 पढ़ना। वहां से पढ़ना शुरू करना रिसाले आला हज़रत के, हुजूर के नूर होने पर, फिर हुजूर के साया ना होने पर, और क्या क्या आला हज़रत ने लिखा पढ़ो तो सही। मुफ्ती अहमद खान ने ऐसे ही कह दिया कि नसीब चमके फर्शियों के अर्श के चांद आ रहे, झलक से जिसकी फलक है रोशन वो शम्स तशरीफ ला रहे हैं। और ज़माने भर का ये कायदा है कि जिसका खाना उसी का गाना, तो नेमतें जिनकी खा रहे हैं उन्हीं के हम गीत गा रहे हैं। सचन चढ़या नादे लाल दाल चढ़या नादे लाल दाल चढ़या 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 मिंबर से इतने में सदा आई ये अब्दुल्लाह के घर से चल चढ़या नादे चल चढ़या सहर का वक्त था मासूम कलियां मुस्कुराती थी। सुभान अल्लाह। सहर का वक्त था मासूम कलियां मुस्कुराती थी। हवाएं खैर मकदम के तराने खैर मकदम के तराने गुनगुनाती थी। फरिश्तों की सलामी देने वाली फौज गाती थी। जनाबे आमना सुनती थी
آواز آتی تھی چن چڑھے سرکار کی آمد دلدار کی آمد سب جھوم کے بولو